इमरान खान को उम्र कैद या फिर सजाए मौत हो सकती है। कौन सा ऐसा वजीर आज़म जिसने झूठ बोला होता है वो आपको सच लगता है। हमेशा आ जाते हो 302 बहुत ही खतरनाक एक दफा है। हाँ, जो जिसमें उम्र कैद और सजाए हमला हुआ या फिर रेडियो पाकिस्तान पे हमला हुआ। ठीक है, इसमें पीटीआई साहब के साथ मैं आपको बता दूं कि जब वो मीडिया उनके साथ सवाल करता है तो वो आगे से बदतमीजी। अब आप जाएं घर सोएं जाके, हमने इमरान खान साहब को वजीर आजम का प्रोटोकॉल दे दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जेजेटीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सुल्तान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मौलाना तारिक जमील साहब के जो साहबजादे थे उनने खुदकुशी की और उसके हवाले से जो मीडिया पे काफ़ी सारी खबरें गर्दिश कर रही थी। किसी ने अपनी राय दी, हर किसी ने अपनी राय दी, तो उसकी वजह से कह लें कि काफ़ी जो कह लें कि जो असल हकाइक थे वो सामने ना आ सके। मुख्तलिफ जो हकाइक थे वो लोगों ने नज़रिया बनाया यूट्यूब पे और दीगर ऐसी खबरें चलाई और कह लें कि उनको उनकी जो मौत थी उसको गलत रंग दिया गया। तो आज हम आपसे ये क्लियर करेंगे कि असल जो उनकी जो मौत है वो हुई कैसे है। और दूसरा आपको बताएंगे कि जो इमरान खान साहब हैं उनके ऊपर कौन सी ऐसी कह लें कि दफ़ा लग चुकी है या लगने जा रही है जिससे इमरान खान को उम्र कैद या फिर सजाए मौत हो सकती है। कौन सा ऐसा वजीर आज़म है जो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आया और कौन सा ऐसा वजीर आज़म है जो मतलब इलेक्शनों से पहले ही जिसको प्रोटोकॉल और सारे मामलात वजीर आज़म के मिल चुके हैं। इन चीज़ों के ऊपर आज हम बात आपसे करेंगे और आपको आगाही देंगे। हमेशा मैं आपको यही कहता हूँ कि ख़बरों पे नज़र रखें, बाखबर रखें, ताकि आपको अपने जो मौजूदा मुल्की हालात हैं वो मालूम होने चाहिए। ख़बरों की तरफ आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी बेहतर वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ सकूं। नाज़रीन, सबसे पहले अफसोसनाक खबर की तरफ बढ़ते हुए मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे की बात करेंगे कि उनकी जो असल मौत है वो कैसे और किस तरह हुई। नाज़रीन, जैसा कि हमारा सोशल मीडिया है कि वो क्या करते हैं कि खबर को तस्दीक किए बगैर ही वो खबर बना देते हैं। मतलब कि जो असल हकाइक होते हैं वो सामने नहीं आते और क्या होता है कि हर शख्स की कोशिश होती है कि सबसे पहले खबर मैं दूं, सबसे पहले खबर मैं दूं। लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि जब तक मुझे क्लियर कट मालूम ना पड़े, असल हकाइक सामने ना आए, तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं खबर ना दूं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि यूट्यूब पर या कोई भी ऐसा चैनल है, मैंने काफ़ी सारी ऐसी खबरें देखी हैं जो बड़े बड़े चैनल हैं उनको बाद में एक्सक्यूज़ भी करना पड़ता है और वो खबर ना क्लियर होने की वजह से खबर तो दे देते हैं लेकिन वो असल खबर नहीं होती। असल खबर जो है कुछ न्यूज़ या ब्रेकिंग न्यूज़ ऐसी होती हैं जो एकदम से नहीं मिलती, थोड़ा टाइम लगता है उस पर। तो इसी तरह मैंने काफ़ी सारे यूट्यूबरों को भी देखा है कि वो फेक वीडियो बनाते हैं, फेक बातें करते हैं, फेक खबरें चलाते हैं। तो उससे ये है उनको सब्सक्राइबर भी मिलते हैं, वॉच टाइम भी उनका बढ़ता है। लेकिन जो झूठी खबर होती है नाज़रीन वो बहुत चलती है और जो असल हकाइक होते हैं वो छुप जाते हैं। क्योंकि जब आप फेक खबर देख लेते हैं तो जब ओरिजिनल खबर आपके सामने, असल हकाइक जब आपके सामने आते हैं तो आपको ऐसे लगता है कि ये बंदा अब जो असल हकाइक लेके आता है वो झूठ बोल रहा है और जिसने झूठ बोला होता है वो आपको सच लगता है। हमेशा खबर पे नज़र रखें, बाखबर है। नाज़रीन, मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे आसिम जमील सर, इनकी मौत जो है वो हुई कैसे और क्या सारा मामला था। एक तो उनको कह लें कोई ज़हनी प्रॉब्लम थी, ज़हनी टेंशन थी, ज़हनी तकालीफ में वो कह लें कि काफ़ी अरसे से मुब्तला थे और वो बीमार भी थे, उनको ज़हनी मसला था और काफ़ी वो बीमार भी रहते थे और वो उनको कह लें कि ऐसी बीमारी थी कि जैसे वो कह लें कि खौफज़दा हो जाना, डर जाना या फिर कह लें कोई परेशानी में रहना, यानी कि आप देखें, मैं भी जब कभी कभार या ऐसे कुछ होता है मुझे, अभी चंद ही रोज़ पहले शायद आपने एक खबर सुनी होगी जंगीर तरीन साहब के हवाले से,
जहांगीर तरीन साहब के जो बड़े भाई थे, उनकी भी गालिबन कोई मौत ऐसे ही हुई और कुछ इसी तरह का सिलसिला था, और उनको भी कह लें कोई ऐसी ही प्रॉब्लम थी जिस तरह मौलाना जमील साहब के साहबजादे को मसला है। और ये दोनों जो केसेस हैं मैं इसलिए जोड़ रहा हूँ क्योंकि ये खबरें दोनों मिलती जुलती हैं, और ये जो मौतें हैं दोनों, ये दोनों तकरीबन एक जैसी ही है। नासिर जमील साहब के जो साहबजादे थे आसिम साहब ने क्या किया कि अपने घर में अकेलेपन का फ़ायदा उठाते हुए उनने क्या किया, अगर कोई पास होता या उनके साथ कोई होता तो शायद उनको रोक लेता। उनने क्या किया, गार्ड के पास गए तो गार्ड से जब उनने कह लें कि जो गन थी वो ली और ऊपर आए, और सीसीटीवी में ये सारी कह लें कि ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि सीसीटीवी में सारी ये फुटेज कैद हो गई, सारी वीडियो सीसीटीवी में आ गई। और उससे ये फ़ायदा हुआ कि जो कह लें कि खुदा न खास्ता गार्ड के ऊपर या दीगर जो अफराद थे घर में, दीगर जो मुलाजमीन थे, उनके ऊपर भी ये इल्ज़ामात आ सकते थे। और ये नाज़रीन 302 का ऐसे कह लें कि केस होता है, चाहे सच्चा हो चाहे झूठा हो, कहते हैं कि 302 दरख्त के ऊपर भी आप लिख देना जी तो वो भी सूख जाता है। तो सीसीटीवी की मदद से ये समझें कि जो असल हकायक थे वो सामने आ गए कि जो आसिम साहब थे उनने गार्ड से गन छीनी, गन छीनने के बाद वो घर में गए, घर जाके उनने अपने आप को फायर कर लिया और उससे वो जाँ बहक हुए। तो ये मैं कह लूँ कि सीसीटीवी घरों में जो है कि अगर आपके वसाइल हैं तो होने चाहिए और ये ज़रूरी है। अगर खुदा न खास्ता ये सीसीटीवी ना होते तो शायद गार्ड फंस जाता और या फिर कोई दीगर घर के मुलाजमीन फंस जाते और 302 के मुकदमात में ये लोग आ जाते। और 302 बहुत ही ख़तरनाक एक दफ़ा है, हाँ, जो जिसमें उम्र कैद और सज़ाए मौत भी हो सकती है। तो नाज़रीन बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। अगर हम सज़ाए मौत की तरफ सज़ाए मौत की अगर हम बात करते हैं तो सज़ाए मौत कौन सा ऐसा दीगर साबका कह लें कि प्राइम मिनिस्टर है जिसके ऊपर अब बातें की जा रही हैं कि उसको ये हो सकती है। बात कर रहे हैं नाज़रीन हम जनाब इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब के ऊपर जैसा कि आपको मालूम है साइफ़र का केस है, फिर कह लें कि तोशा खाना का केस है। तोशा खाना के केस के हवाले से तो जैसा कि आपको मालूम है उनके ऊपर नाअहली भी है और सज़ा भी है और कुछ नकदी उनके ऊपर जुर्माना भी है, जुर्माना भी भरना है, फिर 3 साल उन्हें कैद भी काटनी है। दीगर इस तरह की जो कह लें कि तोशा खाना के हवाले से वो कैद काट रहे हैं। और जो उनके ऊपर अब सबसे बड़ी तलवार लटक रही है वो है साइफ़र। साइफ़र जो आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद के जलसे में ऐसे ख़त लहराया और ख़त लहराने के बाद उन्होंने कहा जी ये अमेरिका ने मेरे ख़िलाफ़ साजिश की है, मैं तो चाहता हूँ कि ये मेरे ख़िलाफ़ अदम एतमाद लेके आए, मुझे खुशी होगी। तो जब अदम एतमाद आ गया, इमरान खान साहब को घर जाना पड़ गया, तो फिर वो घर नहीं जा रहे थे। फिर उनने अमेरिका की साजिश, इम्पोर्टेड हुकूमत के नारे भी पूरे पाकिस्तान में लगाए और काफ़ी सारी ऐसी कह लें कि जो प्रॉब्लम्स थी वो कह लें कि बनाई गई और मुल्क में एक खाना जंगी की कह लें कि सूरत बनाई गई। ये अब कह लें कि जो इमरान खान साहब के फॉलोअर थे, वोटर थे, सपोर्टर थे, एमपीए, एमएनए, इसमें सारे शामिल थे। शामिल किस तरह थे? अब ये तो कहा जा रहा है पीटीआई की जानिब से कि ये जो 9 मई के वाक़यात हैं ये हमारी तरफ से नहीं है, ठीक है? और उससे पहले 9 मई से पहले इमरान खान साहब बता चुके थे कि मेरे पास प्लान बी भी है, प्लान ए भी है, प्लान सी भी है। अब जो 9 मई का वाक़या है ये इमरान खान साहब ही बेहतर तरीके से बता सकते हैं ये प्लान ए था, बी था या सी था। मुख्तसर जो मेरी कह लें कि अमूमन पीटीआई के जो सीनियर या समझदार वोटर हैं, उनसे जब मेरी बात होती है तो उनका कहना यही होता है। वो कहते हैं कि जी जो 9 मई के जितने भी कह लें कि कोर कमांडर के घर पे हमला हुआ, जीएचक्यू पे हमला हुआ या फिर रेडियो पाकिस्तान पे हमला हुआ, ठीक है, इसमें पीटीआई के लोग नहीं थे, ये अदारों ने खुद करवाया है। ये कहना है जो इमरान खान के वोटर और सपोर्टर हैं, ठीक है। और इससे पहले ये बातें हो चुकी थी। कुछ इमरान खान साहब आपको पता है जोश जज्बात में बात कर जाते हैं, फिर उनको याद भी नहीं रहता कि मैंने क्या बात की थी। तो ये इमरान खान साहब पहले बता चुके थे ये प्लान ए है, ये प्लान बी है, ये प्लान सी है, ये प्लान डी है। उनके काफ़ी सारे प्लान थे जो कह लें कि रियासत के ऊपर चढ़ाई करने के लिए काफ़ी थे। नाज़रीन यहाँ पर मैं आपको बता दूं
کہ اب جو عمران خان صاحب کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے، ایک سائفر ہے، ایک 9 مئی کے واقعات ہیں، جو کہہ لیں کہ فوجیوں کی عملات تھے ان کو نقصان پہنچایا، جس طرح کہ میاں والی میں کہہ لیں، پھر کہہ لیں کہ دیگر جو جی ایچ کیو پہ کور کمانڈر، ریڈیو اسٹیشن، اس طرح جو امراض جلائی گئی، اس کا کافی سارا نقصان بھی ہوا ملک پاکستان میں۔ تو اسی طرح کے کچھ معاملات تھے جس کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سائفر میں عمران خان صاحب کو عمر قید یا سزائے موت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یہ تو جب عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا، کچھ سیاسی بونے اور سیاسی کہہ لیں کہ لوگ جو ہیں، یا سیاسی کہہ لیں کہ جو تجزیہ کار ہیں، ان کا بتانا یہ تھا کہ بھٹو پھر ایک اور وزیر اعظم بننے جا رہا ہے، اور یہ بالکل بھٹو والے کام عمران خان صاحب کے ساتھ کیے جا رہے ہیں۔ جس طرح بھٹو کو کہہ لیں کہ پھانسی لگایا گیا ایک قتل اور اس کے معاملات میں، جیسا کہ آپ نے سنا ہوگا بلوچستان میں ایک وکیل کا قتل ہوا، تو وہ اس میں کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کے کہہ لیں کہ وہ انہی نے کیس دائر کیا ہوا تھا، اسی وکیل نے، اس کا قتل ہوا، تو وہ بھی جو قتل ہے 302 عمران خان صاحب کے اوپر ڈال دیا گیا کہ یہ قتل عمران خان صاحب نے کروایا ہے۔ یہ تو ناظرین جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 2018 سے پہلے جس طرح جناب نواز شریف صاحب کے اوپر کیسز بنائے گئے اور ان کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا، پھر عمران خان صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا، تو آج کہہ لیں کہ عمران خان پی ٹی آئی کو دیوار کے ساتھ لگا کے، تو آج میرا خیال ہے جناب نواز شریف صاحب کو واپس وزیر اعظم کے منصب پہ لایا جا رہا ہے۔ یہاں پر میں آپ سے ایک بات شیئر کر دوں کہ یہ جو کہہ لیں کہ پیشن گوئیاں تھی، یہ کیپٹن صفدر صاحب پہلے کر چکے تھے، ابھی حال ہی میں ہماری کافی کہہ لیں کہ کیپٹن صفدر صاحب سے 26 تقریباً تاریخ کو ہماری جو کہہ لیں کہ کیپٹن صفدر صاحب سے گپ شپ ہوئی، اور کافی کھلی ڈلی گپ شپ ہوئی کیپٹن صفدر صاحب کے ساتھ۔ اور کیپٹن صفدر صاحب کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ جب وہ میڈیا ان کے ساتھ سوال کرتا ہے تو وہ آگے سے بدتمیزی نہیں کرتے، اور کافی کہہ لیں کہ دوستانہ مول میں ان کے ساتھ گپ شپ ہوئی۔ اور اس سے پہلے بھی دیگر کہہ لیں کہ ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، دیگر جگہوں پہ ہم جب ان کا انٹرویو کرتے ہیں یا ان کا ہم موقف لینے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ بڑے اچھے طریقے سے ہمیں موقف دیتے ہیں اور پیار بھی کرتے ہیں اور خیال بھی کرتے ہیں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ ایک تو اس دن 26 اکتوبر جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہائی کورٹ میں جناب نواز شریف صاحب کی تاریخ تھی، تو کہتے یار اب تو وہ کہہ لیں کہ کیپٹن صفدر صاحب نے کہا وہ صحافی نہیں رہے جو چبھنے والے سوال کریں۔ تو میں نے ان سے کہا سر اگر آپ اچھے ہیں نا جی تو ہم بھی اچھے ہیں، ہم آپ سے کیوں چبھنے والے ایسے سوال کریں گے؟ جب ہمارے سوال ہے ہی سیدھے سیدھے تو آپ سیدھا سیدھا جواب دیتے ہیں، آپ بھی ہمیں اچھے لگتے ہیں، تو اس لیے تو جب چبھنے والے ہم سوالوں کا سوال کریں گے، تو جب ایسا وقت آئے گا تو چبھنے والے بھی آپ سے ہم کریں گے سوال، کیوں نہیں کریں گے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ صحافی کا کام ہے سوال کرنا، آپ کا کام ہے جواب دینا یا نہ دینا، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، ہمارا کام ہے سوال کرنا۔ بہرحال پیشن گوئیاں کی تھی جی کیپٹن صفدر صاحب نے کہ ایک وقت آئے گا جب یہ نواز شریف صاحب کو ہاتھ جوڑ کے، ہاتھ باندھ کے پاکستان میں واپس لایا جائے گا، اور وہ چیزیں ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں۔ اور جس طرح میں نے 24 تاریخ نیب کورٹ، ہائی کورٹ، پھر 26 تاریخ ہائی کورٹ، جس طرح میں نے کوریج کی، سارے معاملات دیکھے، تو مجھے نہیں لگتا کہ سیکورٹی اہلکار ہیں اس میں کوئی کمی نہیں ہے، ان کو تقریباً کہہ لیں کہ وزیر اعظم کا پروٹوکول مل چکا ہے، اور ابھی تک الیکشن تو ہوئے نہیں، لیکن جناب نواز شریف صاحب نون لیگ کا یہ کہنا ہے کہ وہ وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ ناظرین، اسی طرح اگر 2018 کی ہم بات کرتے ہیں تو 2018 میں آپ دیکھیں کہ جب اس ٹائم بھی میں کوریج پہ تھا، اور میرے پاس جو ایریا تھا وہ پنڈی کا ایریا تھا، حنیف عباسی صاحب کا ایریا تھا، اور برسٹر دانیال صاحب کا میرے پاس ایریا تھا، یعنی کہ کہہ لیں کہ میرے پاس جو ایریا تھا نا جی، فیض آباد سے لے کے صدر تک کنٹونمنٹ کا ایریا سارا میرے پاس تھا، جس کی میں کوریج کر رہا تھا۔ تو اس ٹائم پر بھی میں نے دیکھا میرے ساتھ 92 چینل بھی تھا، 24 چینل بھی تھا، تقریباً آپ کو پتہ ہے میڈیا جدھر جاتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ چلو یار کٹھے ہو کے چلیں تاکہ جلد سے جلد سروے ہو، خبر ہو۔ اور ناظرین یہاں پر میں آپ کو بتا دوں، اگر برسٹر دانیال کی اگر ہم بات کرتے ہیں، حنیف ایڈوکیٹ صاحب کی اگر ہم بات کرتے ہیں، تو الیکشنوں سے تقریباً 2 ماہ پہلے جو ہمارے چینلوں کی میڈیا کی جو کوریج تھی اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو سروے میں جو ہے کہ برسٹر دانیال اور حنیف عباسی صاحب جیتے ہوئے تھے،
اور کہہ لیں کہ جب وقت پہنچا شام کا پولنگ والا جو دن تھا، اور اس ٹائم پر بھی ہم کہہ لیں کہ بیرسٹر دانیال صاحب کا کہہ لیں کہ انٹرویو کر رہے تھے، اور وہ میڈیا ٹاک کر رہے تھے اور ہم ریکارڈنگ پہ تھے، اور اس ٹائم ہمیں جب خبر ملی 2018 کے الیکشن، اب پولنگ ہو رہی تھی، پولنگ بند نہیں ہوئی تھی، اور میڈیا پہ ٹی وی پہ جو عمران خان صاحب کو کوریج دی جا رہی تھی وہ یہی تھی کہ عمران خان صاحب کو کاؤنٹنگ سے پہلے ہی وزیر اعظم کا کہہ لیں کہ پروٹوکول مل چکا تھا، اور یہ تصدیق بھی ہو گئی۔ مجھے ایک کال بھی آئی، انہوں نے کہا اب آپ کوریج کیا کر رہے ہیں سلطان صاحب، اب آپ جائیں گھر سوئیں جا کے، ہم نے عمران خان صاحب کو وزیر اعظم کا پروٹوکول دے دیا ہے۔ اس سے پہلے اگر ہم بات کریں 16 مہینے پہلے جو حکومت پی ڈی ایم نے 16 مہینے جن نے حکومت کی پی ڈی ایم نے، تو اس میں جناب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، تو ان نے کہا جی کہ مجھے اگر میں ہاں کرتا تو عمران خان وزیر اعظم نہیں تھا، میں ہی وزیر اعظم تھا۔ یہ کہنا تھا شہباز شریف صاحب کا، عمران خان صاحب میری وجہ سے وزیر اعظم بنے، اگر میں نہ کرتا تو وزیر اعظم میں نے بننا تھا، نہ کہ عمران خان نے۔ تو اس کے لیے یہ تھا جناب، اگر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنتے تو ان کو یہ تھا کہ اپنے بھائی کو مائنس کرنا پڑتا تھا، لیکن یہاں پر ہم شہباز شریف صاحب کا بھی کہہ لیں کہ شاباشی دیں گے کہ ان نے کہہ لیں کہ اپنے بھائی کو ان نے مائنس نہیں کیا، تو یہ بڑی ایک بات ہے۔ تو ناظرین بڑھتے ہیں اپنی بات کی طرف کہ نواز شریف صاحب کو ایک وزیر اعظم کا پروٹوکول مل چکا ہے، جناب نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب کو اور دیگر، جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ تھوڑے دن پہلے عمران خان صاحب کو پولنگ اور کاؤنٹنگ سے پہلے ہی وزیر اعظم کا پروٹوکول مل چکا تھا۔ اور ناظرین ایک خوشخبری کی خبر ہم آپ کو سنا دیتے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ تھوڑے دنوں تک پٹرول مزید نیچے جا رہا ہے، اور کہہ لیں کہ مزید پٹرول میں کمی آئے گی اور مہنگائی میں بھی کمی آئے گی۔ یہ ایک بہت ہی کہہ لیں کہ خوشائن کہہ لیں کہ خبر ہے کہ آپ کا جو ملک میں مہنگائی تھی اور یہ وہ سارے معاملات تھے، اس میں مزید کمی آ رہی ہے۔ تو اپنے بھائی سلطان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ناظرین جیسا کہ آپ کو معلوم ہے روز ہم اسٹوڈیو میں ہوتے ہیں، آج میں کہیں دور تھا تو میں نے کہا چلیں یہیں سے بیٹھ کر آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔